शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाना वक्त की जरूरत थी। अदम एतमाद से 2 दिन पहले जनरल बाजवा ने हमें बुलाकर तहरीक वापस लेने की दरख्वास्त की थी। जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा ने कहा कि अदम एतमाद वापस ले लें तो इलेक्शन कराते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का अहम इंकशाफ। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, आसिफ अली जरदारी और फरियाल तारपुर के खिलाफ मुकदमात बनाने वाला नून लीग का सदर है। आम इंतखाबात में किंग्स पार्टी का बुरा हाल होगा। किंग्स पार्टी का वही हाल होगा जो सन 2008 में हमने किया था। MQM और नून लीग के इत्तेहाद से पीपल्स पार्टी को फायदा होगा। तहरीक इंसाफ वाले तो कल तक जमहूरियत और आइन पर यकीन ही नहीं रखते थे। बारिश के बाद स्मोक की सूरत हाल में बेहतरी। लाहौर समेत कई शहरों का एयर क्वालिटी इंडेक्स नीचे आ गया। पंजाब में स्मार्ट लॉकडाउन खत्म। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कहा कि आज से बाजार रेस्टोरेंट्स मामूल के मुताबिक खुलेंगे। पंजाब हुकूमत ने मुख्तलिफ शहरों में स्मार्ट लॉकडाउन का निफाज किया था। पाकिस्तान का 2030 तक 30% इलेक्ट्रिकल व्हीकल मुतारिफ कराने का प्लान। 60% मुतबादिल ज़राए से तवानाई हासिल करने का प्लान। IMF मिशन से शेयर। ज़राए के मुताबिक IMF को दरामदी कोयले पर पाबंदी आयद करने का प्लान भी बता दिया। 1% सालाना मौसमियाती तब्दीली पर खर्च किए जाने की तजवीज़ से IMF मिशन मुत्तफिक। क्लीन एयर पॉलिसी के तहत ग्रीन एनर्जी मिक्स। बिलियन ट्री सोनामी प्रोजेक्ट पर IMF मिशन को ब्रीफिंग। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल के भाई मियां अमजद इकबाल का PTI से लाताल्लुकी का ऐलान। कहा कि मज़ाहमत की सियासत पर यकीन नहीं रखता। PTI का रास्ता मुल्क की तरक्की और तामीर के सख्त मुखालिफ था। मियां असलम इकबाल ने तहरीक इंसाफ छोड़ने की तरदीद कर दी। कहा, भाई अमजद इकबाल के सियासी फैसले से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हूँ और रहूँगा। कोंगो वायरस एक और जिंदगी निकल गया। कराची के सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ इन्फेक्शन डिजीजेस अस्पताल में जेर इलाज कोयटा का 35 साला मरीज दम तोड़ गया। मरीज को आज सुबह कोयटा से कराची मुंतकिल किया गया। मरीज को सांस लेने में भी शदीद दुश्वारी का सामना था, जो जानबर ना हो सका। कराची में 8 साला बच्चा खुले मैन होल में जा गिरा। भांजे को बचाने के लिए मामू मैन होल में कूद गया। बच्चे को निकालने के बाद मामू डूबकर जाम बहक हुआ। 8 साला साजिद को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया। इलाका मकीनों ने मेयर कराची के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का मुतालबा कर दिया। ICC ने श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड की रुकनीत मुअत्तल कर दी। ICC के मुताबिक श्रीलंकन क्रिकेट में हुकूमती मुदाखलत पर बोर्ड की रुकनीत मुअत्तल की। बोर्ड बतौर मेंबर अपनी जिम्मेदारियों की संगीन खिलाफ वर्जी कर रहा है। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड की मेंबरशिप फौरी मुअत्तल की जा रही है। बारिश के बाद स्मोक की सूरत हाल में बेहतरी। लाहौर समेत कई शहरों का एयर क्वालिटी इंडेक्स नीचे आ गया। पंजाब में स्मार्ट लॉकडाउन खत्म। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कहा कि आज से बाजार रेस्टोरेंट्स मामूल के मुताबिक खुलेंगे। पंजाब हुकूमत ने मुख्तलिफ शहरों में स्मार्ट लॉकडाउन का निफाज किया था। पाकिस्तान का 2030 तक 30% इलेक्ट्रिकल व्हीकल मुतारिफ कराने का प्लान। 60% मुतबादिल ज़राए से तवानाई हासिल करने का प्लान। IMF मिशन से शेयर। ज़राए के मुताबिक IMF को दरामदी कोयले पर पाबंदी आयद करने का प्लान भी बता दिया। 1% सालाना मौसमियाती तब्दीली पर खर्च किए जाने की तजवीज़ से IMF मिशन मुत्तफिक। क्लीन एयर पॉलिसी के तहत ग्रीन एनर्जी मिक्स। बिलियन ट्री सोनामी प्रोजेक्ट पर IMF मिशन को ब्रीफिंग। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल के भाई मियां अमजद इकबाल का PTI से लाताल्लुकी का ऐलान।
کہا کہ مزاحمت کی سیاست پر یقین نہیں رکھتا۔ پی ٹی آئی کا راستہ ملک کی ترقی اور تعمیر کے سخت مخالف تھا۔ میاں اسلم اقبال نے تحریک انصاف چھوڑنے کی تردید کر دی۔ کہا بھائی امجد اقبال کے سیاسی فیصلے سے کوئی تعلق نہیں، پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہوں اور رہوں گا۔ کونگو وائرس ایک اور زندگی نکل گیا۔ کراچی کے سندھ انسٹیٹیوٹ آف انفیکشن ڈیزیزز اسپتال میں زیر علاج کوئٹہ کا 35 سالہ مریض دم توڑ گیا۔ مریض کو آج صبح کوئٹہ سے کراچی منتقل کیا گیا۔ مریض کو سانس لینے میں بھی شدید دشواری کا سامنا تھا، جو جام بر نہ ہو سکا۔ کراچی میں 8 سالہ بچہ کھلے مین ہول میں جا گرا۔ بھانجے کو بچانے کے لیے ماموں مین ہول میں کود گیا۔ بچے کو نکالنے کے بعد ماموں ڈوب کر جاں بحق ہوا۔ 8 سالہ ساجد کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا۔ علاقہ مکینوں نے میئر کراچی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ آئی سی سی نے سری لنکن کرکٹ بورڈ کی رکنیت معطل کر دی۔ آئی سی سی کے مطابق سری لنکن کرکٹ میں حکومتی مداخلت پر بورڈ کی رکنیت معطل کی۔ بورڈ بطور ممبر اپنی ذمہ داریوں کی سنگین خلاف ورزی کر رہا ہے۔ سری لنکن کرکٹ بورڈ کی ممبرشپ فوری معطل کی جا رہی ہے۔ تو ناظرین، آئی ایم ایف اور ایف بی آر حکام کے درمیان مذاکرات جاری ہیں۔ پرچون فروشوں کو بھی ٹیکس نیٹ میں لانے کا منصوبہ تیار کر لیا۔ ٹیکس ہدف میں کمی کی صورت میں اضافی اقدامات کیے جائیں گے۔ نگران حکومت نے عالمی مالیاتی ادارے کو یقین دہانی کرا دی ہے۔ اسلام آباد سے اکرام ہوتی رپورٹ کر رہے ہیں۔ حکومت کو ٹیکس اہداف کے حصول میں مشکلات کا سامنا۔ آئی ایم ایف اور ایف بی آر حکام نے رواں مالی سال کے آئندہ 8 ماہ میں ٹیکس وصولی پر سر جوڑ لیے۔ ایف بی آر ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف اور ایف بی آر حکام کے درمیان اسلام آباد میں مذاکرات جاری ہیں۔ ایف بی آر نے آئی ایم ایف کو ہر ماہ اور ہر سیکٹر سے سیلز ٹیکس، انکم ٹیکس، کسٹمز، ایکسائز کی مکمل تفصیلات فراہم کر دیں۔ جنوری سے پرچون فروشوں کو ٹیکس نیٹ میں شامل کرنے کا پلان بھی بنا لیا گیا۔ مقدمات میں پھنسے ہوئے ٹیکس وصولی کے طریقہ کار پر بھی اتفاق ہونے کا امکان۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ ایف بی آر نے آئی ایم ایف کو رواں مالی سال کے ٹیکس ہدف حاصل کرنے اور پروگرام پر مکمل عمل درآمد کی یقین دہانی بھی کرا دی۔ ٹیکس ہدف میں کمی کی صورت میں فوری طور پر اضافی اقدامات کیے جائیں گے۔ دوسری جانب ذرائع کا کہنا ہے کہ درآمدات کی آڑ میں منی لانڈرنگ اور مشکوک ٹرانزیکشنز روکنے کے لیے آئی ایم ایف نے پاکستان سے سخت پالیسی بنانے کا مطالبہ کیا۔ آئی ایم ایف نے کہا کہ آئندہ بجٹ میں مشکوک ٹرانزیکشنز کے لیے مزید سخت سزائیں فائنانس بل میں منظور کرائی جائیں۔ منی لانڈرنگ میں ملوث عناصر کے مکمل چین کو توڑا جائیں گے۔ دوسری جانب ذرائع کا کہنا ہے کہ درآمدات کی آڑ میں منی لانڈرنگ اور مشکوک ٹرانزیکشنز روکنے کے لیے آئی ایم ایف نے پاکستان سے سخت پالیسی بنانے کا مطالبہ کیا۔ آئی ایم ایف نے کہا کہ آئندہ بجٹ میں مشکوک ٹرانزیکشنز کے لیے مزید سخت سزائیں فائنانس بل میں منظور کرائی جائیں۔ منی لانڈرنگ میں ملوث عناصر کے مکمل چین کو توڑا